बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका दोस्त हसनैन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल लीगल इन्फॉर्मेशन। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है 2024 में अगर कोई शख्स प्रॉपर्टी खरीदता है या बेचता है, उसके हवाले से लेटेस्ट जो फीसेस का शेड्यूल है, मैं आपको ये बारी बारी तरीके वाइज समझा दूंगा ताकि कल को अगर कोई आदमी प्रॉपर्टी खरीदता है बेचता है तो वो इन पेचीदगी से बच सके, उसके इल्म में हो कि मैंने कितना टैक्स देना है। बेसिकली इसके दो तरीकाकार हैं। एक तरीकाकार तो यह है कि आपने जितने की प्रॉपर्टी खरीदी है, फर्ज कर लें आपने 10 मरले खरीदे हैं, एक मरला 10 लाख का है, 1 करोड़ की प्रॉपर्टी आपने खरीदी है, तो आपको 1 करोड़ की जितने की प्रॉपर्टी है उस पर जो है ना टैक्स अदा करना होगा। बाज़ औक़ात इसका दूसरा तरीका भी है डीसी रेट, यानी कि एक जगह हमने खरीदी है वो हमें महंगी मिल रही है, तो वहाँ पर गवर्नमेंट अपने डीसी शेड्यूल भी बनाती है। उस इसलिए बनाती है कि एक प्रॉपर्टी आदमी खरीदता है, वहाँ पर जो है ना डीसी रेट फर्ज कर लेते हैं 1 लाख रुपए मरला होता है, तो वो आगे जाकर वो जब इंतकाल या रजिस्ट्री कराने जाते हैं तो वहाँ झूठ बोलते हैं कि 10 मरले अगर उसने खरीदी 1 लाख रुपए डीसी रेट है, वहाँ का रेट है 10 लाख बनती है, तो वो वहाँ पर जाकर कहते हैं कि टोटल हमने 3 लाख की खरीदी है। यानी कि वो वहाँ पर झूठ बोलते हैं ताकि ये टैक्स वगैरह से बचा जा सके, इसकी जो है ना मिकदार कम से कम अदा करनी पड़े। तो गवर्नमेंट ने ये शेड्यूल जारी किए होते हैं कि हर इलाके में डीसी रेट मुख्तस किए होते हैं ताकि अवाम जो है ना उनसे ज़्यादा फ्रॉड ना कर सके। तो दोस्तों, हमारे माशरे में ये मिथ पाया जाता है कि प्रॉपर्टी तो हम खरीद लेते हैं जितनी महंगी हो चाहे, लेकिन जब फीस अदा करने का मामला हो, रजिस्ट्री का मामला आता है, तो हम जो है ना वो दाएं बाएं के चक्कर में रहते हैं कि इस फीस से बचा जाए, इससे बचा जाए, तो हम प्रॉपर्टी की वैल्यू कम लिखवाते हैं आगे जाकर। यानी कि 1 करोड़ का हमने प्लाट लिया तो हम वहाँ जाकर 30 लाख रुपए, 25 लाख रुपए, 20 लाख रुपए तक बताते हैं ताकि हमें जो है ना ये कम से कम फीस अदा करनी पड़ी। तो बाज़ वक़्त ऐसा भी होता है कि आप सही होते हैं, आपने 1 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी है, आप आगे भी उस पर सही जो है ना फीसें अदा करना चाहते हैं, तो आगे जाकर आप जो है ना किसी ब्रोकर को या किसी आदमी को वो रियल बात बताते हैं कि मैंने 1 करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी, वो आपको पर आपसे 1 करोड़ के निस्बत से वो टैक्स लेगा, लेकिन जो ही वो टैक्स आगे पे करेगा तो वहाँ जाकर जो है ना डीसी रेट, जो कि फ़र्ज़ कर लें वहाँ का 1 लाख रुपए मरला है, 10 मरले आपने खरीदे हैं करोड़ के, वहाँ का आपने उसको फीस भी करोड़ के हिसाब के दी है, लेकिन वो आगे जाकर वो 1 मरला, क्योंकि 1 लाख रुपए डीसी रेट है, 10 लाख टोटल बनते हैं, 10 लाख पर वो फीस पे करेगा। बाकी जो है ना 10 लाख पर अगर उसकी फीस बनती है, 1 करोड़ पर अगर आपकी फीस 10 लाख बनती है, तो 10 लाख पर जो है ना 1 लाख बनेगी, वो 9 लाख अपनी जेब में रख कर वो रफू चक्कर हो जाएगा। दोस्तों, ये मामलात हैं जो हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में सीखने चाहिए। जिन लोगों का डेली प्रॉपर्टी से वास्ता होता है, प्रॉपर्टी खरीदते हैं बेचते हैं, उनको तो पता है, लेकिन हमारे सादा लौह इंसान, खासकर हमारे गैर मुल्क में रिहाइश पजीर हमारे दोस्त अहबाब भाई, जो वहाँ मेहनत मुशक्क़त से पैसे जमा करते हैं, यहाँ आकर प्रॉपर्टी खरीदते हैं, खरीदने के बाद जो है ना वो अपना पैसा नाजायज़ हाथों में ज़ाया भी कर देते हैं, इन जो है ना हथकंडों के हाथों। दोस्तों, मैं आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ कि आपने जब भी आप अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदते हैं उस पर जो है ना कौन कौन से टैक्स हो जाता है। सबसे पहले एक टैक्स आता है स्टाम्प ड्यूटी। ये स्टाम्प ड्यूटी जो है ना, ये शहरी इलाके में, अगर आप शहर में प्लाट खरीद रहे हैं, शहर में कोई जगह खरीदी है तो 1% है। अगर ये आपने देहात में जगह खरीदी है, कोई ज़री ज़मीन वगैरह है, तो ये आपको 3% अदा करनी होगी। यानी कि अगर आपने शहर में 1 करोड़ का मकान लिया है तो आपकी स्टाम्प ड्यूटी 1%, 1 लाख बनेगी, लेकिन वही प्रॉपर्टी अगर आपने देहात में खरीदी है तो आपकी स्टाम्प ड्यूटी 3% के हिसाब से 3 लाख बनेगी। इसके बाद आ जाता है टीएमए टैक्स। ये टीएमए टैक्स जो है ना ये 1% होता है, ये आपने भी अदा करना होता है। इसके बाद एक आ जाता है 236 के, यानी कि एफबीआर का टैक्स। ये जो है ना इसकी अमाउंट काफ़ी हैवी होती है। ये जो फाइलर हजरात हैं, फाइलर के लिए 3% होता है, नॉन फाइलर के लिए 10.5%। यानी कि अगर आपने प्रॉपर्टी खरीदनी है तो सबसे पहले आपको चाहिए कि वॉलंटियर तौर पर आप जो है ना फाइलर बन जाए। इस तरह भी होता है कि आप प्रॉपर्टी खरीदते हैं, आप फाइलर नहीं होते, आपने एफबीआर का टैक्स 10.5 के हिसाब से किसी ब्रोकर को या आगे किसी को दिया होता है। यानी कि आपने करोड़ रुपए की प्रॉपर्टी खरीदी, एफबीआर का टैक्स उस पर आपका 10.5 लाख रुपए बनेगा। 10.5 लाख आप उसको पे करते हैं,
وہ جا کر جو نا آپ کو چپکے سے فائلر بنوا دیتا ہے، جو کہ فائلر بننا اتنا مشکل نہیں ہے آج کے دور میں۔ اس کی تھوڑی سی فیسز وغیرہ ہوتی ہیں، تھوڑا سا پروسیجر ہوتا ہے، کسی بھی اچھے اتھینٹک آدمی کے پاس آپ چلے جائیں، وہاں سے فائلر بن جائیں۔ ہاں، ہماری بات ادھر سے شروع کرتے ہیں کہ وہ آدمی جا کر آپ کو فائلر بنوا لیتا ہے، فائلر بنوانے کے بعد وہ آپ کی فیس جو ہے نا، جو آپ نے 10.5 لاکھ اس کو دیا تھا، وہ جو ہے نا وہ اب 3% کے حساب سے 3 لاکھ پے کرے گا، باقی وہ اپنی جیب میں رکھے گا۔ دوستو، یہ معاملات ہیں، ہمیں سیکھنے چاہیے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ایک جو ہے نا گین ٹیکس۔ گین ٹیکس اکثر ہمارے معاشرے میں یہ مت پایا جاتا ہے کہ جس نے پراپرٹی خریدی ہے اس کو کہتے ہیں کہ سارے ٹیکس تم ہی پے کرو۔ نہیں، یہ گین ٹیکس جو ہوتا ہے، کیپیٹل گین ٹیکس، یہ ہمیشہ جو ہے نا وہ جو آدمی پراپرٹی بیچ رہا ہوتا ہے اس نے پے کرنا ہوتا ہے۔ یعنی کہ اگر وہ فائلر ہے تو وہ 3% ادا کرے گا، اگر وہ نان فائلر ہے تو وہ 6% ادا کرے گا۔ اس کے بعد ایک اور فیس ہوتی ہے جو کہ منیمم ہوتی ہے، نامینل ہوتی ہے، انتقال فیس۔ انتقال فیس اگر آپ انتقال کرا رہے ہیں تو اس کی فیس 1000 روپے ہے۔ اگر آپ جو ہے نا رجسٹری کرا رہے ہیں تو اس کی فیس بھی 1500 ہے، باقی وہ فوٹو کاپی وغیرہ کے کچھ لگ جاتے ہیں۔ تو یہ مکمل پروسیجر تھا کہ آپ اگر جب بھی کہیں سے کوئی پراپرٹی خرید رہے ہیں تو آپ کے علم میں ہو کہ ہم مجھ سے جو ہے نا کون کون سے ٹیکس ادا ہوں گے اور میں نے یہ ٹیکس کیسے ادا کرنی ہے، بجائے اس کے کہ آپ جو ہے نا اوریجنل رقم ادا کرنا چاہتے ہیں، آپ فائلر بن جائیں، فائلر بن کے اپنے ہاتھ سے پیسے ادا کریں۔ اگر آپ فائلر نہیں بھی بنتے کہ آپ کے پاس اتنے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ میری جو ٹیکس کی رقم ہے یہ میری گورنمنٹ کا جو ہے نا وہ مجھ پر حق ہے، آپ پھر اپنے ہاتھوں سے جا کر وہ سارے چلان فل کریں۔ ادروائز آپ سے اوریجنل رقم لے لیتے ہیں جو آپ دینا چاہتے ہیں، 1 کروڑ پر جتنی بنتی ہے فرض کر لیتے ہیں، 10 لاکھ بنتی ہے، آگے جا کر آپ کو فائلر بنا لیتے ہیں۔ فائلر بنوانے کے بعد جو ہے نا فیسز کا کافی سارا جو ہے نا وہ بچت ہو جاتی ہے۔ دوستو، بہتر یہ ہے کہ جب بھی آپ کبھی کہیں سے پلاٹ لے رہے ہوں، اپنے آپ کو پہلے والنٹیئر طور پر فائلر بنوائیں، گوشوارے فل کریں۔ یہ کوئی مشکل معاملہ نہیں ہے، کسی اتھینٹک آدمی سے، کسی اچھے وکیل صاحب سے وہ بنوا لیں، وہ آپ کو منیمم جو ہے نا زیادہ فیس نہیں چارج کرے گا، وہ یہ بنا دے گا۔ اس کے بعد آپ اپنی پراپرٹی کا جو ہے نا وہ رجسٹری کرائیں، تمام لین دین کرائیں، اس سے آپ کو کافی ساری بچت ہو سکتی ہے۔ اکثر دوست کہتے ہیں کہ ایسی ویڈیو نہ بنایا کریں کیونکہ اس سے ہمارے جو ہے نا وہ لوگوں تک معلومات پہنچ جاتی ہیں، لوگ پھر ہمیں اچھی خاصی فیسیں نہیں دیتے۔ یار، یہ رزق کا معاملہ جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ سے ہے، رزق کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے، جو رزق آپ کے نصیب میں وہ آپ کو مل کر ہی رہے گا۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ 2024 میں جو لیٹسٹ رجسٹری یا انتقال یا جو آپ پراپرٹی خرید رہے ہیں اس پر جو ٹیکسز کا جو شیڈیول ہے، وہ جو شرح ہے، میں نے آج کی اس ویڈیو میں، اس نشست میں مکمل طور پر بیان کرنے کی کوشش کی۔ اگر آپ میری یہ مکمل ویڈیو دیکھ لیتے ہیں، سن لیتے ہیں، تو آپ کو انشاءاللہ کوئی بھی مسئلہ نہیں ہوگا کہ آپ پراپرٹی کا ٹیکس کس طرح ادا کرنا ہے، کس طرح سٹامپ ڈیوٹی کی فیس بنتی ہے، ٹی ایم اے کی فیس کتنا بنتی ہے، ایف بی آر کی کتنی بنتی ہے، اگر آپ فائلر ہیں تو کتنی ادا کرنی پڑے گی، اگر آپ نان فائلر ہیں تو کتنی ادا کرنے کی پڑے گی۔ اسی طرح کیپٹل گین ٹیکس اگر آپ فائلر ہیں تو کتنا دینا پڑے گا، اگر آپ نان فائلر ہیں تو کتنا ادا کرنا پڑے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔